और महज अपनी जो पर्क्स है उनको एंजॉय करें, अपनी जो उनको सहूलियात मिल रही हैं या तनख्वाहें उनको लेने के लिए बैठे रहें, क्योंकि अब अमलन वो अपना जो काम है वो उस तरह से जारी नहीं रख सकेंगे। ये वजूहात दी गई हैं, जिसके बाद दोनों जजेस मुस्ताफी हो गए हैं। अच्छा सुहेल, इस हवाले से जरा वाज़ेह कीजिएगा कि कल जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इजलास तलब किया है, क्या कल वो इजलास होगा? देखिए, कल इजलास जरूर होगा, लेकिन उस इजलास में जो जज साहबान की जानिब से खतूत में डिमांड की जा रही थी उसको फुलफिल नहीं किया जा रहा। एजेंडा जो सामने आया है उसमें 27वीं आईनी तरमीम पर बहस को शामिल नहीं रखा गया, उसमें रखा गया है सिर्फ सुप्रीम कोर्ट रूल 2025 का मामला कि उन पर बहस की जाएगी, और इसके अलावा मुनीर परासा को सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट करार देने का एजेंडा रखा गया है। इसीलिए जो दोनों जजेस की जानिब से इस्तीफा दिया गया है और ये कहा गया है कि वो जो चीजों की निशानदेही कर रहे थे अरसे से उन पर अमल दरामद नहीं किया गया, उन पर गौर भी नहीं किया गया, और जो मौजूदा हालात है वाज़ेह तौर पर अदलिया को मतहत बनाने की कोशिश की जा रही है। ऐसे में वो अपने इस्तीफे पेश कर रहे हैं। दोनों जजेस ने ये इस्तीफे जो हैं वो अरसाल कर दिए हैं, और उसमें वजह यही बताई गई है कि वो मुसलसल 1 साल से भी ये निशानदेही कर रहे थे कि अदलिया को कैसे एग्जीक्यूटिव के मतहत किया जा रहा है, अदलिया की आज़ादी पर हरफर है, लिहाजा इन हालात में वो अपना काम जारी नहीं रख सकते। ये वजूहात दी गई है। अच्छा सुहेल, हालिया जो केसेस की समाअत की है जस्टिस मंसूर अली शाह ने और जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने, तो उनके केसेस में भी क्या इस तरह के रिमार्क्स सामने आते थे? आप ज़रा थोड़ा बेहतर तौर पर हमें बता सकते हैं कि एग्जीक्यूटिव के मातहत किया जा रहा है अदलिया को, तो इस हवाले से भी वो अपने रिमार्क्स देते रहे हैं अपनी हालिया समाअतों के दौरान? देखिए, हालिया समाअतों की अगर बात करें तो 1 साल से दोनों आईनी बेंच में शामिल नहीं थे, लिहाजा आईनी मामला तो उनके सामने आते नहीं थे, लेकिन इशारतन हमेशा बात की जाती थी कि अब उनके पास इख्तियारात अमलन बाकी नहीं रह गए, लिहाजा वो इन ऐसे केसेस पर समाअत नहीं कर सकते। और 1-2 बार तफीज जरूर की गई थी जस्टिस अतहर मिनल्ला की जानिब से कि इस वक्त हालात ऐसे हैं कि अदलिया आज़ाद नहीं है, और फिर जो खतूत लिखे गए थे बिलखुसूस जो आखिरी फतवा जस्टिस अतहर मिनल्ला का, उसमें वाज़ेह तौर पर ऐसी कुछ चीजें बयान की गई थी जो कि फुल कोर्ट मीटिंग में या सुप्रीम कोर्ट के अंदर टी रूम में होती रही हैं, उनका भी जिक्र किया गया था, जिसके बाद जरा इस बात को कंफर्म कर रहे थे कि जस्टिस अतहर मिनल्ला और जस्टिस मंसूर अली शाह शायद अब अपना काम जारी नहीं रख सकेंगे, और इंतजार करेंगे कि जब ये तरमीम दोनों ऐवानों से अगर पास हो जाती है और उससे पहले अदलिया की जानिब से कोई मरबूत रिएक्शन नहीं दिया जाता, तो फिर उसके बाद ठीक। सुहेल, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। एक बार फिर अपने नाज़रीन को बताते चले कि सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह मुस्ताफ़ी हो गए हैं, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतहर मिनल्ला भी मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। तो आपको बता रहे हैं, ये बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। 2 बड़े इस्तीफे आए हैं, एक जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस्तीफा दिया है और साथ ही साथ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने भी इस्तीफा दे दिया है। इस तरह सुप्रीम कोर्ट के जज जो हैं वो मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह मुस्ताफ़ी हो गए, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतहर मिनल्ला ने भी इस्तीफा दे दिया है। तो आपको बता रहे हैं, बड़ी खबर के हवाले से 2 इस्तीफे सामने आए हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह मुस्ताफ़ी हो गए हैं, साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतहर मिनल्ला भी मुस्ताफ़ी हो गए हैं, इन्होंने अपने ओहदों से इस्तीफा दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह मुस्ताफ़ी हो गए हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस अतहर मिनल्ला भी मुस्ताफ़ी हो गए हैं। 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से कल होने वाले इजलास में उसको एजेंडे पर नहीं रखा गया। यही वजह सामने आ रही है कि इसको बुनियाद बनाकर सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह ने और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतहर मिनल्ला ने इस्तीफा दिया है। बिल्कुल, ये बहुत बड़ी खबर है। 2 बड़े इस्तीफे हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, और बिल्कुल जैसे ही 27वीं आईनी तरमीम मंजूर की गई है उसके फ़ौरन बाद ये 2 बड़े इस्तीफे सामने आए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस मंसूर अली शाह मुस्ताफ़ी हुए हैं और सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अतहर मिनल्ला भी मुस्ताफ़ी हुए हैं। आईनी और कानूनी माहिर हाफिज़ एहसान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कितनी बड़ी खबर है कि 2 जज साहिबान का इस तरह मुस्ताफ़ी हो जाना, और इतलात यही आ रही हैं कि कल फुल कोर्ट जो इजलास होना है उसमें 27वीं आईनी तरमीम को एजेंडे पर नहीं रखा गया, इस वजह से दोनों जज साहिबान अब मुस्ताफ़ी हो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका शुक्रिया। अगर आप पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन पे बैठे हुए तो आपको जो भी फैसला आपका होना चाहिए वो कॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम या कॉन्स्टिट्यूशनल स्पिरिट के तौर पे आना चाहिए, और कभी भी जजेस को जो है वो रिएक्शनरी नहीं होना चाहिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो अमेंडमेंट्स है वो पार्लियामेंट का एक प्रेरोगेटिव है, और उस प्रेरोगेटिव को पार्लियामेंट जो है वो दुनिया भर के अंदर इस्तेमाल करती है,
اور اگر آپ کو وہ امینڈمنٹس اچھی نہیں لگتی یا آپ کو اس سے ہے تو پھر جو 1 سال اس ملک کے اندر اننیسیسریلی جو ہے وہ کنٹروورسی سپریم کورٹ کے اندر رہی، اور اس میں آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ اتنی کنٹروورشل ہو گئی کہ ججز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف لیٹرز ڈال رہے ہیں، ججز جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف آرڈر پاس کر رہے ہیں، اور اس سے ہوا یہ کہ جو پاکستان کا عام آدمی ہے اس کے نزدیک جو ایک جسٹس سسٹم کی رسپیکٹ ہے اس کے اندر بہت بڑا کوشچن مارک ہے۔ اب 2 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ جب بھی کوئی جج جو ہے وہ اوتھ لیتا ہے انڈر دا کانسٹیٹیوشن، جو چاہے آپ ہائی کورٹ ہے یا سپریم کورٹ ہے، تو آپ کانسٹیٹیوشنلی باؤنڈ ہیں، جو شیڈول 3 ہے کہ اس کے اندر جو بھی کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر رہتے ہوئے اپنی آپ جورسڈکشن کو ایکسرسائز کریں گے، اور آپ کی جورسڈکشن جو ہے وہ آرٹیکل 175 کے اندر لکھی گئی ہے، اور آپ نے لا کی انفورسمنٹ کرنی ہے، یعنی کہ کانسٹیٹیوشنل ری انیشیٹو یا کانسٹیٹیوشنل ری رائٹنگ جو ہے وہ پاکستان کی پارلیمنٹ کا کام ہے، وہ پاکستان کے ججز کا کام نہیں ہے۔ اب جن 2 ججز پہ آپ نے بات کی ہے، اگر آپ ان کی ساری ججمنٹس نکال لیں جو 26ویں آئینی ترمیم کے اندر ہے، تو انہوں نے ہمیشہ سے پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے اس کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی کو مانا ہے، چاہے آپ نیب امینڈمنٹس دیکھ لیں اس کے اندر انہوں نے مانا کہ جی پاکستان کی پارلیمنٹ کی لیجسلیٹو کمپیٹنسی ہے۔ ایک جو جج صاحب تھے وہ اوریجنل بینچ پہ موجود تھے، دوسرے جج صاحب جو تھے وہ ایپلیٹ بینچ کے اندر موجود تھے، اور اس کے بھی علاوہ آپ دیکھیں کہ ان دونوں صاحبان کی جو آبزرویشنز آتی تھی وہ ہمیشہ پارلیمنٹ کی آپ نے کہا کہ ان دونوں ججز صاحبان نے جنہوں نے استعفیٰ دیا انہوں نے پارلیمنٹ کی کمپیٹنسی کو مانا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، اس گفتگو کو آگے بھی بڑھائیں گے۔ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے شائق عثمانی صاحب نے۔ شائق صاحب آپ کا بے حد شکریہ سما کے لیے وقت نکالنے کا۔ شائق صاحب آج 2 بڑے استعفے آئے ہیں اور وجہ جو سامنے آ رہی ہے وہ تو یہی سامنے آ رہی ہے کہ فل کورٹ اجلاس جو کل طلب کیا گیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے، اس میں 27ویں آئینی ترمیم کو ایجنڈے پر نہیں رکھا گیا۔ نہیں، میرے خیال میں اس کی وجہ سے نہیں انہوں نے استعفیٰ دیا۔ استعفیٰ انہوں نے اس وجہ سے دیا ہے کہ وہ خوش نہیں تھے جو چیزیں آج کل ہو رہی ہیں 27ویں امینڈمنٹ کی وجہ سے، اور خاص طور سے جو کہ ججز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور طریقے نکالے جا رہے ہیں، اور تو ان سے یقیناً ان کو پشیمانی ہوئی ہے۔ لیکن پھر بھی یہ تو بڑا اچھی بات ہے کہ اگر آپ کوئی جج سمجھتا ہے کہ وہ جو قانون بنایا جا رہا ہے اس کے مطابق وہ چل نہیں سکتا، یا وہ سمجھتا ہے کہ وہ صحیح نہیں ہے، تو اس کے لیے آنریبل طریقہ یہی ہے کہ ریزائن کر کے چلا جائے، کیونکہ ججز خود تو قانون نہیں بنا سکتے نا، یہ قانون تو پارلیمنٹ بنائے گی، چاہے جیسی بھی پارلیمنٹ ہو، خراب اچھی، لیکن پارلیمنٹ بنائے گی۔ ججز اگر پسند نہیں کرتے تو ان کے لیے یہی آنریبل طریقہ ہے کہ انہوں نے ریزائن کر دیں۔ انہوں نے بڑا اچھا اسٹیپ لیا، ریزائن کر دیا۔ اب ریزائن کرنے کے بعد اگر وہ چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے سوشل سرکل میں آ کر کے جو ان کے ویوز ہیں اس کے سامنے لے کے آئیں تو اچھی بات ہے اگر اس میں کوئی ڈیولپمنٹ کر سکے، لیکن ریزائن کرنا تو میرے خیال میں ایک بڑا اچھا اسٹیپ ہے اور میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ جی اچھا جج صاحب یہ بھی فرمائیے گا، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں، جو انہوں نے اپنا استعفیٰ دیا ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم آئین پاکستان پر سنگین حملہ ہے، آئینی ترمیم نے سپریم کورٹ کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، عدلیہ کو حکومت کے ماتحت کر دیا گیا ہے، ایگزیکٹو کے ماتحت کر دیا گیا ہے۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی راستہ نہیں بچا تھا ان 2 جج صاحبان کے پاس فریلی کام کرنے کے لیے، اس وجہ سے انہوں نے اس بنیاد پر استعفیٰ دے دیا ہے؟ دیکھیے، ہر جج مختلف ہوتا ہے، اس کے طور طریقے مختلف ہوتے ہیں۔ کئی ججز بڑے والیٹائل ہوتے ہیں اور وہ ہر ایک چیز کو دیکھتے ہیں، اور کئی دفعہ تو وہ اپنی جو ان کے باؤنڈز ہیں، جو حدود ہیں، اس سے نکل جاتے ہیں، دور بھی ہو جاتے ہیں، وہ کانسٹیٹیوشن میں انٹرفیئرنس کرنا شروع کرتے ہیں، دوسری چیزیں کرتے ہیں یہ، اور خاص طور سے کئی ججز ایسے ہوتے ہیں۔ اور مثلاً منصور علی شاہ صاحب کی آج کل تک جو ججمنٹ آئی تھی وہ ذرا ایکسٹرا آرڈنری ٹائپ کی ججمنٹ تھی، جو کہ عام طور سے دوسرے ججز نہیں دیتے تھے۔ یہی بات تھی عطا من اللہ کی۔ اب جو یہ تو ٹیمپرمنٹ ہے ان کا، یہ تو ایز اے مین ان کا ٹیمپرمنٹ ہے، اور جب آپ کے ٹیمپرمنٹ اس چیز کو پسند نہیں کر سکتی کہ آئین جو بنے یا آئین میں جو ترامیم ہوں وہ اس کا حق پارلیمنٹ کے پاس ہوتا ہے، چاہے پسند ہو آپ کو یا نہ پسند ہو، تو وہی چیز ہے کہ آنریبل چیز یہی ہے کہ آپ ریزائن کر دیں۔ انہوں نے ریزائن کر دیا۔